पहले क्वेश्चन बहुत मज़ा आया आपका, तो माशाल्लाह। अगर सर मेरा दूसरा क्वेश्चन अब ये है कि टेल मी अबाउट योर बैकग्राउंड हिस्ट्री, शॉर्ट सी डॉक्यूमेंट्री आप बताएँ हमें, नाज़रीन को बताएँ कि आपने आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या है? इसके बारे में बैकग्राउंड जितनी भी हिस्ट्री है, छोटी-सी शॉर्ट सी डॉक्यूमेंट्री सर हमें बताएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब ऐसे है कि मैंने तालीम वैसे तो बीए तक हासिल की है। उसके बाद सबसे पहले मैंने होम्योपैथिक डॉक्टर का डिप्लोमा किया था 94-95 में, यानी 91 से लेके 94-95 में, और 96 में मैं बतौर होम्योपैथिक डॉक्टर जो है वो रजिस्टर्ड हुआ था हुकूमत पाकिस्तान से। कानून मुफरद अज़ा और तिब की तरफ मैं इस तरह आया कि तिब का जो सिलसिला है ना, ये हमारे ख़ानदान में हमें मालूम ही नहीं कि कब से चला आ रहा है। मेरे वालिद साहब भी, उनको मैं कोई नुस्खे बनाते देखता था, अपने ताया जान को, दादा जान को। मेरे परदादा जान जो हैं वो मलक अहमद बख्श अवान, वो अवान ख़ानदान की एक बहुत अहम शख्सियत थे और बड़े ज़मींदार थे। तो उनका वो जो निज़ाम था वो बहुत बड़े तबीब भी थे। तबीब ऐसे थे कि वो बहुत बड़े चौधरी थे, लेकिन गरीब लोगों का इलाज मुआवजा वो फीस भी लीला करते थे। मेरे जो नाना जान हैं वो भी अपने इलाके के माशाल्लाह चौधरी थे, और वो भी नुस्खा जात, और मैं देखता था उनको कि वो भी बनाया करते थे। तिब क्या, उनको भी बड़ा शौक था, नॉलेज था। इस तरह मुझे एक शौक हुआ। जफरवाल में हकीम राना इफ्तिखार अहमद साहब, ये एक बहुत बड़े तबीब गुजरे हैं, जो कि हज़रत साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे, लेकिन वो गुमनाम शागिर्द थे, बहुत यानी मशहूर नहीं थे, लेकिन अपने इलाके में वो एक बड़े तबीब थे। मैं अपने ननियाल, वहाँ जफरवाल के पास ही बड़ा पिंड एक गांव है, बड़ा गांव है, वहाँ चूँकि रहता भी था, और वहाँ फिर मैं आता जाता भी था। जब मैं सोदरा मतलब यहाँ आ गया, अपना मेरा बचपन थोड़ा सा बड़ा पिंड में गुजरा, तो बाद में फिर आना जाना था। तो एक दफ़ा किसी हवाले से मैं जफरवाल डाक खाने गया, कोई लेटर डालना था लेटर बॉक्स में, तो वहाँ उनके बिल्कुल सामने उनका क्लिनिक था, फैज़ पंजतन पाक इनकलाबी हेल्थ क्लिनिक। छोटा सा उनका क्लिनिक था, ऊपर रिहाइश थी। तो मैं डाकखाने से निकला तो सामने वो बैठे मुझे नज़र आए, मैंने क्लिनिक देखा, तो मैं ना चूँकि शौक था तो उनसे सलाम दुआ करने चला गया। अच्छा, वो बहुत ही प्यार से मुझे मिले, और मैंने उनसे पूछा, ये पहला मेरा कानून मुफरद अज़ा के साथ ताल्लुक़ था। मैंने उनसे पूछा कि सर ये क्या है इनकलाबी? तो उन्होंने मुझे, अब वो मुसन्नफ़ थे, शम्सुल तशखीस वल इलाज एक किताब है कानून मुफरद अज़ा पे, उसके उन्होंने मुझे वो किताब दी, और मुझसे अब मेरा तारफ़ वगैरह पूछा, मैंने बताया, तो वो कहने लगे कि आप जब इधर आओ ना बड़ा पिंड, तो मेरे पास ज़रूर आया करो। यानी उनको दिली ऐसे ही मेरे साथ कोई यानी उनसियत हो गई। मैंने 3-4 माह बाद फिर मैं गया, मेरे नाना जान उन दिनों बीमार थे, तो मैं उनकी खैरियत के लिए पता करने जाता था। 3-4 माह बाद फिर मैं उनके पास गया, उन्होंने फिर बड़ी शफकत फरमाई, और मुझे कानून मुफरद अज़ा की इब्तदाई तालीम इब्तदाई उन्होंने दी। और उसके बाद उन्होंने मुझे कहा, ये 91 की बात है, उस वक़्त हकीम यासीन साहब दुनियापुरी रहमतुल्लाह अलैह लाहौर में दरबार होटल के पास उन्होंने तह खाने में अपनी दुकान ख़रीदी थी, और वहाँ बाकायदा मकतब करना शुरू कर दिया था। उन्होंने मुझे एक छोटा सा रसाला दिया, उन्होंने कहा कि यार वो चूँकि एक बड़े तबीब हैं, और इस वक़्त उनका अपने उस दौर में तोती बोलता था, जिस तरह हकीम मोहम्मद सईद शहीद हमदर्द वाले मशहूर थे ना, इसी तरह हकीम मोहम्मद यासीन साहब दुनियापुरी रहमतुल्लाह अलैह उस वक़्त बहुत मशहूर थे। तिब्बी रसायल भी निकालते थे, किताबें भी लिखते थे, और मरीज़ों के वाले से भी मशहूर थे। उन्होंने मुझे कहा कि आप उनके पास जाओ, और इस दौर की यानी उस दौर की जो तजदीद तिब है उनसे सीखो। मैं उनकी हिदायत पे इनके पास आता रहा, लेकिन उनकी खिदमत में भी गाहे बगाहे हाज़िरी देता रहा। यहाँ मैंने फिर हकीम मोहम्मद यासीन साहब दुनियापुरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाज़िरी दी, उनको आने का मुद्दा बयान किया, उन्होंने बड़ी शफकत फरमाई, और उनके साथ फिर ये मेरा तकरीबन उनकी वफ़ात तक 12, 13, 14 साल तक ताल्लुक़ रहा। उन्होंने फिर आगे
مجھے قانون مفرد اعضاء کے رموز و نکات سمجھائے، اور ان کے پھر حکم پر میں نے باقاعدہ طور پر ان کے حکم پر میں نے لاہور میں اے آر میموریل طبیہ کالج شاہدرہ ٹاؤن لاہور میں باقاعدہ طور پر فاضل طب والجراحت کا 4 سالہ ڈپلومہ کیا، اور پھر میں نے نیشنل کونسل فار طب سے بطور طبیب رجسٹریشن حاصل کی۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے استاد محترم جناب حکیم محمد یاسین صاحب دنیا پوری رحمۃ اللہ علیہ کی بہت بڑی ایک مجھ پر مہربانی اور احسان ہے کہ انہوں نے مجھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے نکال کر طب کی طرف انہوں نے وہ مجھے لائے۔ اور میں ایک دفعہ ان کے پاس بیٹھا تھا، جب انہوں نے مجھے کہا کہ یہ آپ باقاعدہ طور پر 4 سالہ طبیہ کالج میں داخلہ لے کے کورس کرو، تو میں یقین کریں ایک بات ان کی آج مجھے آپ نے یاد دلایا تو یاد آ گئی کہ ان کی ایک بات انہوں نے مجھے کہی۔ انہوں نے کہا کہ تم 4 سالہ ڈپلومہ حاصل کرو، نیشنل کونسل فار طب سے رجسٹریشن حاصل کرو، مستقبل میں تم لوگوں نے ہی ہمارا انشاءاللہ نام روشن کرنا ہے۔ اس طرح انہوں نے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کو رجسٹرڈ معالج ہونا چاہیے۔ اچھا سر، سوری سر انٹرپٹ کر رہا ہوں کہ سر پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کے استاد صاحب کی آپ کو دعا ہے؟ جی الحمدللہ، یہ کہہ سکتے ہیں مجھے بالکل۔ الحمدللہ۔ اور اس کے علاوہ ان کے علاوہ میں میرے حکیم تاج محمد جیلمی صاحب بہت بزرگ طبیب گزرے ہیں، ان سے بھی میں نے فیض حاصل کیا طبی۔ اس کے بعد حکیم مولانا محمد زمان ہزاروی صاحب، ان سے بھی میں نے طبی فیض حاصل کیا۔ ڈاکٹر تاثیر حیدر صاحب جنگ والے، جو کہ حضرت علامہ شاد گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد رشید تھے، ان سے بھی میں نے یہ طبی اور ہومیوپیتھک جو تھا وہ فیض حاصل کیا۔ اس کے بعد میں نے جناب حکیم عبد الحمید صاحب ہیں ہمارے جموں والے سیالکوٹ کے علاقہ میں، وہ ان کا خاندان جو ہے وہ حکیم اجمل خان صاحب دہلوی کے جو شاگرد رشید ہیں نا، وہ ان کے دادا جان تھے جناب حکیم امیر حسین رحمۃ اللہ علیہ جموں والے۔ میں نے طب یونانی میں ان سے فیض حاصل کیا، اور الحمدللہ میری جو طبی تعلیم کا سلسلہ ہے یہ ایک طرف حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ سے ملتا ہے، تو دوسری طرف جناب حافظ حکیم محمد اجمل خان صاحب دہلوی صاحب کے ساتھ ملتا ہے۔ یعنی یہ میرا آپ طبی شجرہ سمجھ لیں کہ میں نے ان 2 عظیم ترین طبی جو خاندان ہیں ان سے طبی تعلیم حاصل کی، اور خوبی قسمت سے یہ محض اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے کہ میرے تمام اساتذہ کرام نے مجھے انتہائی شفقت، محبت اور اخلاص کے ساتھ تعلیم دی۔ اور سب سے بڑی بات آپ کو بتاؤں، اور حکیم افتخار احمد صاحب ظفروال والے، ان کا میں اکلوتا شاگرد ہوں۔ اور اسی طرح میرے 2-3 اور اساتذہ کرام ہیں کہ جن سے جو مجھے طبابت پہنچی یا دوسری کچھ علوم و فنون انہوں نے مجھے ٹرانسفر کیے، وہ صرف مجھے ہی ٹرانسفر کیے، کسی دوسرے بندے کو ٹرانسفر نہیں کی۔ یعنی یہ بھی اللہ کا احسان عظیم ہے، اس کے سوا میں کچھ نہیں کہتا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو بھی اللہ کا، یہ سب اللہ کا فضل ہے۔ اور یہ جو میں تو اپنے آپ کو، سچی بات ہے، حکیم تو حکمت بہت دور کی بات ہے، میں تو بس یہ اللہ تعالیٰ نے طبیب بنایا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ محض اللہ کا فضل ہے۔ اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے ایک کرشمہ مجھ سے کام لیا ہے، یہ بھی سارا اسی کا فضل ہے، میری کوئی اوقات نہیں۔